अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आप तमाम हज़रात का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तक़बाल है। अगर आप वाक़ई अरबी ज़ुबान सीखने के लिए हमारे इस चैनल पर हाजिर हुए हैं तो मैं आपको बता दूं कि आपने एक बेहतरीन चैनल का इंतखाब किया है, क्योंकि हमारे इस चैनल पर अरबी ज़ुबान सिखाने के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं। आप प्ले लिस्ट में जाकर हर सब्जेक्ट से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आज की वीडियो स्पोकन अरबी कोर्स से मुतालिक है, जो कि अल-क़िराअतुर राशिदा नामी किताब के ज़रिए आपको पढ़ाया जा रहा है। इस कोर्स के 4 असबाक अपलोड हो चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो असबाक नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। ये 5वां सबक है जो कि आपको दिया जा रहा है। इसको आप मुकम्मल देखें ताकि आपको मुकम्मल फ़ायदा हो सके, क्योंकि सबक के आखिर में आपको सबक में आए हुए अरबी अल्फाज व मानी दिए जाएंगे और उनकी मीनिंग उर्दू और इंग्लिश में दी जाएगी, जो कि बहुत अहम है, जिन्हें याद करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अरबी बोलना चाहते हैं तो उन्हें याद करना बहुत ज़रूरी है, और इसके साथ साथ आप इंग्लिश बोलना भी सीख सकते हैं। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर जरूर कर दें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। लम्मा बलग़्तुस्साबिअता मिन उम्री, लम्मा बलग़्तुस्साबिअह मिन उम्री, जब मेरी उम्र 7 साल की हो गई, या जब मैं अपनी उम्र के 7 साल को पहुंच गया। लम्मा बलग़्तुस्साबिअह मिन उम्री, इसका लफ्ज़ी तर्जमा होगा जब मैं अपनी उम्र के 7 साल को पहुंच गया। लेकिन उर्दू में हम ताबीर इस्तेमाल करते हैं कि जब मेरी उम्र 7 साल की हो गई। अरबी में इसी तरह कहेंगे लम्मा बलग़्तुस्साबिअता मिन उम्री। और जो भी आपको यानी यहाँ अपनी उम्र बतानी हो कि लम्मा बलग़्तुल खामिसा मिन उम्री, लम्मा बलग़्तुस्सादिसा मिन उम्री, लम्मा बलग़्तुस्सामिना मिन उम्री, तो इस तरीके से आप इसको बताएंगे। व्हेन आई रीच्ड 7 फ्रॉम माई एज, तो ये एक उन्वान है, इसके तहत यानी बता रहे जब मेरी 7 साल की उम्र हो गई तो मेरे साथ बचपन में क्या हुआ, यानी मेरे साथ वालिदैन ने कैसी मेरी तरबियत की है। अब आगे आइए शुरू करते हैं। लम्मा बलग़्तुस्साबिअता मिन उम्री, जब मैं 7 साल की उम्र को पहुंचा। व्हेन आई रीच 7 फ्रॉम माई एज, लम्मा बलग़्तु, लम्मा इसका मतलब होता है जब, लम्मा जब, ये क्या है, फ़ेल माजी पे दाखिल होता है और इसकी जज़ा जो आती है वो फ़ेल माजी ही आती है, बग़ैर फ़ा के आती है। अभी आगे जैसा आ रही है कि अमरनी अभी बिस्सलाह, कि मेरे वालिद ने मुझे फिर नमाज का हुक्म दिया। तो अमरनी, ये अमारा ये फ़ेल माजी है, इसके ऊपर हम क्या है, फ़ा नहीं दाखिल करेंगे। लम्मा ये क्या है, शर्त पे दाखिल होता है, लम्मा फ़ेल माजी पे दाखिल होता है शर्त के लिए। लम्मा इसका मतलब होता है जब। बलग़तु यानी मैं पहुँच गया। अस्साबिया, यहाँ पे अस्सना इस्तेमाल नहीं किया है अस्साबिया से पहले, वरना असल इबारत है लम्मा बलग़तु सनत अस्साबिया मिन उम्री, अपनी उम्र को, यानी मेरी उम्र 7 साल की हो गई। अब आप इसको इस तरह भी कहते हैं कि जब तुम्हारी उम्र 7 साल की हो गई। लम्मा बलग़तस्साबिया मिन उम्रिक, लम्मा बलग़तु के बजाय बलग़ता कहेंगे, जब हमारी उम्र 7 साल की हो गई। लम्मा बलग़ना अस्साबिया मिन उम्रिना, तो इस तरह आप क्या है, मुख्तलिफ सेगों के साथ इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद है अमरनी अबी बिस्सलाह, मुझे मेरे वालिद ने नमाज का हुक्म दिया। माई फादर commanded me to pray, अमरनी, अमरा मुझे, या अमरा हुक्म दिया, ये जवाब शर्त है। अमरा मुझे, ये हुक्म दिया, नी मुझे, अभी मेरे वालिद, बिस्सलाह नमाज का, अमरनी अभी बिस्सलाह, तो मुझे मेरे वालिद ने नमाज का हुक्म दिया। इसके बाद है और मैंने बहुत से वकुन्तु तअल्लमतु कसीरम मिनल अदइया, वकुन्तु तअल्लमतु कसीरम मिनल अदइया, और मैंने बहुत सी दुआएं याद कर ली थीं। आई हैड लर्नड मैनी दुआस। अब यहाँ पे वकुन्तु, ये कुन्तु फ़ेल माजी पे भी दाखिल होता है, फ़ेल मुज़ारे पे भी दाखिल होता है। फ़ेल माजी पे दाखिल होके ये माजी बाईद का माना देगा। वकुन्तु तअल्लमतु, मैंने सीख ली थी, सीख ली थी या मैंने याद कर ली थी। कसीरम यानी बहुत सी, मिनल अदइया दुआएं, दुआएं। वकुन्तु तअल्लमतु कसीरम मिनल अदइया, और मैंने बहुत सी दुआएं याद कर ली थीं। अब यहाँ पे आप इस तरह भी कह सकते हैं वकुन्त तअल्लमत कसीरम मिनल अदइया, और तुमने बहुत सी दुआएं याद कर ली थी। वकुन्ना तअल्लमना कसीरम मिनल अदइया, और हमने बहुत सी दुआएं याद कर ली थीं। तो इस तरीके से आप क्या है, इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद है वह हफ़िज़तु सुवरम मिनल क़ुरआनिल करीम,
من امی، اور اپنی امی سے قرآن کریم کی کچھ صورتیں یاد کر چکا تھا۔ اب یہاں پہ یہ من امی آیا، اس کا تعلق پیچھے والے جملے سے بھی، یعنی میں نے بہت سی دعائیں اپنی امی سے سیکھ لی تھی اور قرآن کریم کی کچھ صورتیں میں نے اپنی امی سے یاد کر لی تھی۔ تو من امی کا ترجمہ ہے دونوں جملوں سے، وَحَفِظْتُ سُوَرًا مِنَ الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ مِنْ اُمِّ، اور اپنی امی سے قرآن کریم کی کچھ صورتیں یاد کر لی تھی یا یاد کر چکا تھا۔ اینڈ آئی ہیڈ میمورائزڈ سم سورہ آف دا قرآن فرام مائی مدر، وحفظت، اور میں نے یاد کر لی تھیں۔ سورم یہ سورہ کی جمع ہے، یعنی صورتیں، من القرآن الکریم قرآن کریم میں سے، من امی اپنی ماں سے، اپنی والدہ سے، وحفظت۔ اب اس کو آپ اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں اور کہیں تاکہ عادت پڑے، وحفظت سورا من القرآن الکریم من امک، اور تم نے اپنی ماں سے قرآن کریم کی کچھ صورتیں یاد کر لی تھی۔ وحافظ سورا من القرآن الکریم من امی، اور اس نے قرآن کریم میں سے کچھ صورتیں اپنی ماں سے یاد کر لی تھی۔ وحفظنا سورا من القرآن الکریم من امنا، اور ہم نے اپنی ماں سے کچھ صورتیں قرآن کریم کی یاد کر لی تھی۔ تو اس طریقے سے آپ اس کو پڑھیں۔ اس کے بعد ہے، اور میری امی ہر رات سونے کے وقت مجھ سے باتیں کرتی تھیں۔ عربی عبارت ہے، وَكَانَتْ أُمِّي تَتَكَلَّمُ مَعِي كُلَّ لَيْلَةٍ عِنْدَ الْمَنَامِ، وَكَانَتْ أُمِّي تَتَكَلَّمُ مَعِي كُلَّ لَيْلَةٍ عِنْدَ الْمَنَامِ، اور میری امی ہر رات سونے کے وقت مجھ سے باتیں کرتی تھیں۔ اینڈ مائی مدر ٹاکڈ ود می ایوری نائٹ ایٹ بیڈ ٹائم۔ وکانت امی، میری ماں، تتکلم یعنی باتیں کرتی تھیں، تو یہ کرتی تھی کا جو ترجمہ ہو رہا ہے یہ کانت کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اب یہاں دیکھیں آپ، یہ کانت کیا ہے، مضارع پہ داخل ہوا ہے۔ معی مجھ سے، تتکلم معی مجھ سے، یعنی باتیں کرتی تھی، کل لیلہ ہر رات، کل لیلہ ہر رات، عند المنام سونے کے وقت، بیڈ ٹائم۔ وکانت امی تتکلم معی کل لیلہ عند المنام۔ اب اس کو آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں، وکانت امک تتکلم معک کل لیل عند المنام، کل لیلۃ عند المنام، کہ تمہاری ماں تم سے باتیں، یعنی تم سے ہر رات سونے کے وقت باتیں کرتی تھی۔ تو اس طریقے سے آپ اس کو کیا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے، فتقص علیہ قصص الانبیاء، اور مجھ کو انبیاء کرام کے قصے سناتی تھی۔ فتقص، اور قصے سناتی تھیں، علیہ مجھے، قصص الانبیاء انبیاء کرام کے، یعنی انبیاء کرام کی کہانیاں یا انبیاء کرام کے واقعات مجھے سناتی تھی۔ اینڈ شی نریٹڈ آن می اسٹوریز آف دا پروفیٹس۔ اب یہاں پہ ہے فتقص، اس کا مطلب ہوتا ہے بیان کرنا یا قصے سنانا۔ علیہ یہاں آیا ہے تو مطلب یہی ہوگا کہ کہانیاں سناتی تھیں اور قصے سناتی تھی۔ قصص الانبیاء انبیاء کرام کے واقعات۔ اس کے بعد ہے، وَكُنْتُ أَسْمَعُ هَذِهِ الْقِصَصَ بِنَشَاطٍ وَرَغْبَةٍ، اور میں شوق اور دلچسپی سے یہ قصے سنا کرتا تھا۔ I listen to these stories with attentiveness and desire۔ اب یہاں پہ وَكُنْتُ أَسْمَعُ، اور میں سنا کرتا تھا، هَذِهِ الْقِصَصَ یہ کہانیاں یا یہ واقعات، بِنَشَاطٍ دلچسپی سے، وَرَغْبَةٍ اور شوق سے۔ وَكُنْتُ أَسْمَعُ، اب آپ اس کو اس طرح بھی پڑھیں، وَكُنْتَ تَسْمَعُ هَذِهِ الْقِصَصَ بِنَشَاطٍ وَرَغْبَةٍ، اور تم یہ قصے اور کہانیاں شوق اور رغبت کے ساتھ سنتے تھے۔ وَكُنَّا نَسْمَعُ هَذِهِ الْقِصَصَ بِنَشَاطٍ وَرَغْبَةٍ، اور ہم یہ واقعات شوق اور رغبت کے ساتھ سنتے تھے۔ تو آپ ان سیگوں کو مختلف طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو سبق میں الفاظ و معنی آئے ہوئے ہیں وہ آپ کو دیے جا رہے ہیں۔ لما کا مطلب ہے جب، when، بلغت میں پہنچ گیا، I reached، السابعہ ساتواں، سیونتھ، السابعہ ساتواں یعنی سیونتھ، ہمارا اس نے حکم دیا، commanded، تعلمت میں نے سیکھا، I learned، کثیراً بہت زیادہ، بہت یا زیادہ، many یا allot، الادعیہ دعائیں، prayers، حفظت میں نے یاد کیا، I memorized، کل لیلہ ہر رات، ایوری نائٹ، عند المنام سوتے وقت، بیڈ ٹائم، تقص وہ بیان کرتی ہے، شی نریٹڈ قصص واقعات، قصے کہانیاں، اسٹوریز، الانبیاء انبیاء کرام، پروفیٹس۔ محترم ناظرین اکرام، یہ آپ کو 5واں سبق دیا گیا ہے، اور یہ جو عربی الفاظ و معنی آئے ہوئے ہیں ان کو آپ ضرور یاد کریں اور اپنی نوٹ بک پر ان کو ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔